Assalamu alaikum student. I am Sir Yasir and I have very informative information for you. Final exams आ रहे हैं. अमूमन स्टूडेंट साल कई सालों से जब हम भी स्टूडेंट थे ऑब्वियसली तब हम भी फील करते थे कि जी फाइनल एग्ज़ाम्स आ रहे हैं तो कैसे अच्छा पेपर हो, एग्जामिनेशन हॉल होगा, पता नहीं कैसे इन्विजिलेटर्स होंगे, क्या प्रॉब्लम होगी. तो ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस के साथ वक्त के साथ सीखी हैं, आज आपसे शेयर करते हैं. अमूमन स्टूडेंट हमें 3 सवाल का सामना करना पड़ता है एज ए टीचर के. बच्चे अक्सर पूछते हैं कि एग्ज़ाम्स की तैयारी कैसे करें, जो एग्ज़ाम का प्रेशर है इसको हैंडल कैसे करें और क्या तरीके इख्तियार किए जाएं कि एक परफेक्ट पेपर हो. आपके सामने एक एग्जामिनेशन की हॉल की तस्वीर आपको नज़र आ रही है जहाँ पे मुख्तलिफ लोग बैठे अपना पेपर कर रहे हैं और ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा प्रेशर होता है कि आप प्रेप से लेकर एक ख़ास लेवल तक अपने ही स्कूल के अंदर अपने ही टीचर्स में पेपर सॉल्व करते हैं. लेकिन कुछ बच्चे फर्स्ट टाइम किसी बड़े एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं तो उन्हें कुछ मसाइल का सामना करना पड़ता है. आज मैं आपके लिए ला रहा हूँ कामयाबी की 100% टिप्स जो कि एक्सपीरियंस के ऊपर बेस्ड हैं. एक्सपीरियंस से मुराद ये कि एक लंबा अरसा टीचिंग करते हो गया, एज ए इन्विजिलेटर जॉब की है, एज ए डिप्टी सुपरिटेंडेंट जॉब की है, एज ए सुपरिटेंडेंट जॉब की है. तो इस दौरान मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ बच्चों को पेपर देखते हुए जो एक्सपीरियंस हासिल हुआ है वो आपसे मैं शेयर करने लगा. इसके अलावा लॉजिकल बात करूँगा, ऐसी बात जो आपको समझ आएगी, ये नहीं कि इसमें कोई फ़िलासफ़ी होगी या कोई ख़ास चीज़ होगी, कोई फार्मूला होगा, बल्कि वो जनरल बातें जो आपको पता हैं लेकिन आप या तो उन्हें भूल जाते हैं या आप उन्हें तरतीबवार याद नहीं रखते. इसके अलावा नफ्सियात साइकोलॉजिकल एंगल से भी हम बात करेंगे कि आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं उनकी नफ्सियात क्या होती है, वो किस तरह आपको जज कर रहे होते हैं. फाइनल एग्ज़ाम्स है, एग्जामिनेशन है, एग्जामिनेशन हॉल है, प्रेशर है, लेकिन देखें आप कि फेलियर और सक्सेस के दरमियान सिर्फ थॉट का डिफरेंस है. हिम्मत कीजिए. सो लेट्स टॉक अबाउट द इम्पॉर्टेंट टिप नंबर 1 दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. फॉरगेट फियर, स्ट्रेस एंड प्रेशर. इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी खौफ से निजात. बेशुमार बच्चे बहुत अच्छी तैयारी होती है लेकिन वो ऐसे ही दबाव का शिकार हो जाते हैं, ऐसे ही एक अनजाना सा खौफ अपने अंदर तारी कर लेते हैं और वो अनजाना खौफ, दबाव या प्रेशर जो है वो सम टाइम उनकी सारे साल की मेहनत को चंद लम्हों के लिए धुंधला देता है. पिक्चर देखिए, स्ट्रेस एक गुब्बारे की तरह है. अपने कॉन्फिडेंस से इसके अंदर पिन मारें, अल्लाह पर छोड़ें, हिम्मत करें और एग्ज़ाम के लिए चल पड़ें. पहली टिप आपको बेटा ये है कि अपने खौफ पे काबू पाएँ, प्रेशर पे काबू पाएँ, स्ट्रेस पे काबू पाएँ और हिम्मत करें. सेकेंड इंपॉर्टेंट टिप जो एग्ज़ाम में हमें सामने आती है कि प्रिपेयर योरसेल्फ फॉर एग्जामिनेशन हॉल. आप अपने स्कूल के अंदर पेपर दे रहे हैं, अपने एकेडमी के अंदर कोई छोटा मोटा टेस्ट दे रहे हैं, तो आप अपने ऊपर वो कैफियत तारी करें, फील करें कि यू आर इन एग्जामिनेशन हॉल. जब हम अपने आप को उस कंडीशन में लेके आएंगे, क्योंकि हम अमूमन टेस्ट देते हुए, पेपर देते हुए जो प्री स्टैंड-अप्स होते हैं, जो दीगर टेस्ट होते हैं, उसमें हम ज़रा इजी फील करते हैं. हमारा अपना क्लासरूम होता है, अपने टीचर्स होते हैं, अपने लोग होते हैं, इर्द गिर्द अपने दोस्त होते हैं, इसलिए हम वो प्रेशर नहीं फील करते जो अनजानी जगह पर हमें एग्ज़ाम देते वक्त फील होगा. तो आप शुरू से ही हर टेस्ट को इस तरह टेस्ट दें कि जैसे आप फाइनल टेस्ट दें, अपने आप को तैयार करें. बिल्कुल ऐसे ही जैसे पैराशूटर्स जंप लगाने से पहले हर हाल में अपने आप को उसी कंडीशन में लेके आते हैं जैसे उन्होंने फाइनल जंप करनी होती है. इसमें कोई चांस नहीं होता. इसी तरह आप अपने छोटे से छोटे टेस्ट को भी नज़रअंदाज ना करें, उसके अंदर उसी तरह ही उसी कॉन्फिडेंस से अपीयर हों जिससे आप फाइनल एग्ज़ाम में होना है. तीसरी टिप, दुनिया का कोई भी काम जो है वो बग़ैर एतमाद के नहीं है. ये एतमाद ही होता है जो इंसान को कहाँ से कहाँ ले जाता है. आपने देखा होगा कि मोटरवे के ऊपर कभी किसी ने, बड़ी हाईवे पे, बड़ी रोड पर कभी किसी ने गाड़ी चलाना नहीं सीखा. वो छोटी छोटी जगहों पे गाड़ी चलाना सीखते हैं और एक वक्त आता है कि वो बड़ी से बड़ी हाईवे पे आराम से ड्राइव करते हैं. एज़ इट इज़ हम जो छोटे छोटे टेस्ट देते हैं
چھوٹے چھوٹے جو امتحانات دیتے ہیں وہ ہمیں پراعتماد بناتے ہیں. اگر آپ کے ٹیسٹ سیشن ہو رہا ہے، اگر آپ کے اسکول میں اکیڈمی میں ٹیسٹ ہے، خوشی سے اس میں پارٹیسپیٹ کریں، کوئی بات نہیں، تیاری نہیں ہے، چند نمبر آئیں گے، لیکن جب آپ ہر ٹیسٹ میں اپیئر ہوں گے تو آپ کے اندر وہ کانفیڈنس آئے گا جو کہ ایک ایگزامینیشن ہال میں ضروری ہوتا ہے. اگر آپ کے ٹیسٹ نہیں بھی ہو رہے تو اپنے آپ کو ٹیسٹ دیں. سیلف ٹیسٹ از ویری امپورٹنٹ، اور جتنے زیادہ آپ بیٹا ٹیسٹ دیں گے اتنا زیادہ آپ کا کانفیڈنس جو ہے وہ بڑھے گا، اور یہی کانفیڈنس آپ کو ایگزامینیشن ہال میں کامیابی کی طرف لے کے جائے گا. چوتھی ٹپ بڑی چھوٹی سی چیز ہے کہ اپنی پراپر اسٹیشنری کریں. آپ نے ایگزامینیشن ہال میں جو پین لے کے جانے ہیں، جو پوائنٹر لے کے جانے ہیں، جو مارکر لے کے جانے ہیں، جو چیزیں لے کے جانے ہیں، وہ ابھی سے لیں، ابھی سے اپنے آپ کو یوز ٹو کریں. بہت سارے بچے ہم نے دیکھا کہ جب ایگزام سٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے تو فرسٹ ڈے ہی وہ جا کے بک سینٹر سے نئی اسٹیشنری لے کے آ رہے ہوتے ہیں، اور پھر انہیں بہت ساری پرابلمز ہوتی ہیں. آپ کے پین پینسل اگر پہلے سے یوزڈ ہوں گے تو آپ کا کانفیڈنس بھی بحال ہوگا. نئی چیزیں لینے کی بجائے پہلے سے اپنے ٹولز تیار کریں، اپنی اسٹیشنری پوری کریں، اور ایگزامینیشن ہال میں کسی سے مانگیں نا. سم ٹائم ہوتا ہے آپ اپنے کولیگ سے ایز یوزول روٹین میں کوئی پینسل لے رہے ہوتے ہیں، کوئی مارکر لے رہے ہوتے ہیں، کوئی اسکیل لے رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ جو اجنبی انویجیلیٹر ہوتے ہیں وہ اس کو خیال کرتے ہیں کہ شاید یو آر آسکنگ سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو ایگزامس، اور وہ آپ کو سسپیشس نگاہوں سے دیکھتے ہیں، کیونکہ ان کو تو نہیں پتا ہوتا. آپ اپنے اسکول میں جب یہ نارمل ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو جو عموماً انویجیلیٹرز ہوتے ہیں، آپ کے ٹیچر ہوتے ہیں، ان کو آپ کی پروگرس کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ ایک اچھا بچہ ہے، یہ ضرور کوئی پین یا پینسل لے رہا ہے اور کوئی چیٹنگ نہیں کر رہا. لیکن انویجیلیٹرز آپ کے لیے اسٹرینجر ہیں، وہ یہی سمجھیں گے کہ شاید آپ کسی سے کوئی چیز مانگ رہے ہیں، یہ ایک ایکسکیوز ہے اور اس کے پردے میں آپ اس سے انفارمیشن لے رہے ہیں. اس لیے اپنی اسٹیشنری لیجئے، بلکہ ایکسٹرا رکھیے کہ اگر کوئی پرابلم ہو، آپ کی کسی ساتھی کو ضرورت ایمرجنسی میں پڑ جائے تو آپ اس کی مدد کر سکیں. ٹپ نمبر 5، امپروو یور ہینڈ رائٹنگ. آپ کی لکھائی ایک دن میں اچھی نہیں ہو سکتی، لیکن اگر آپ سوچ لیں تو چند ہی دنوں میں بہتر ہو جاتی ہے. اگر آپ چھوٹا لکھ رہے ہیں تو تھوڑا بڑا فونٹ کر لیں، اگر آپ بڑا لکھ رہے ہیں تو تھوڑا چھوٹا لکھنا شروع کریں. 4 لائنز کاپی یوز کریں. کوشش کریں کہ آپ کی ہینڈ رائٹنگ امپروو ہو، کیونکہ جب ایگزام ہوتا ہے اور بعد میں جب پیپر چیک کیا جاتا ہے تو عموماً وہ طالب علم جن کی ہینڈ رائٹنگ بہت اچھی ہوتی ہے وہ 2 to 3 ایکسٹرا مارکس پر پیپر لے جاتے ہیں. 3 نمبر ایک پیپر میں ایکسٹرا کا مطلب ہوتا ہے آلموسٹ 24 مارکس ایکسٹرا. تو آپ کی ہینڈ رائٹنگ جو ہے یہ اچھی ہونی چاہیے. جیسا کہ ابھی آپ کے پاس وقت ہے تو اگر سے آپ ابھی سے اس کی پریکٹس شروع کر دیں تو آپ ایک اچھی رائٹنگ جو ہے وہ لکھیں گے. ٹپ نمبر 6، پریزنٹیشن. پریزنٹیشن سے مراد پیپر کی ظاہری حالت ہے. اس میں پراپر مارجن لائنز ہو، اینڈنگ لائن ہو، مارکر کا یوز ہو، پوائنٹر کا یوز ہو، پلس پیپر کے علاوہ اپنی پرسنالٹی پہ بھی توجہ دیں. بے شمار بچے جو ہیں وہ 2-3 ماہ سے مسلسل پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان کے ناخن بڑے ہوتے ہیں، بال عجیب سے ہوتے ہیں، پراپر ڈریسنگ کر کے نہیں جاتے، اور انویجیلیٹر یہی دیکھ کے سوچتا ہے یار پتہ نہیں یہ کیسے ہیں. آپ کی ایک ہینڈسم پرسنالٹی وہ بھی افیکٹ کرتی ہے. ایگزامینیشن ہال میں جائیں، فریش ہو کر جائیں، نیند اپنی پوری کریں، اپنے چہرے کو صاف ستھرا کریں، اپنے بال پراپر ایگزام سے 2 سے 3 دن پہلے کٹوا لیں، اچھے کپڑے پہن کے جائیں. اول تو یونیفارم میں جائیں، اگر یونیفارم نہیں ہے سمپل کپڑے ہیں تو اچھے اٹریکٹیو کپڑے پہن کے جائیں تاکہ آپ کا اچھا امپریشن آئے. یاد رکھیں جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. آپ کا پیپر جو ہے اس کے اندر اگر آپ کی پراپر پریزنٹیشن ہوگی، اگر آپ کی پرسنالٹی پراپر طریقے سے پریزنٹ ہو رہی ہوگی تو انویجیلیٹر بھی آپ کو تنگ نہیں کرے گا، وہ آپ کو سسپیشیس نگاہوں سے نہیں دیکھے گا اور آپ زیادہ اچھا کام کریں گے. ٹپ نمبر 7، کویسچن پیپر کو اچھی طرح پڑھیں اور ہمیشہ پہلے وہ والا کویسچن کریں جو آپ کو بہت اچھا آتا ہے. 90% اسٹوڈنٹ ہم نے دیکھا ہے کویسچن پیپر آتا ہے اینڈ دے اسٹارٹیڈ رائٹ فرام بگننگ، اسینڈنگ آرڈر میں کر رہے ہوتے ہیں. کویسچن 1 کیا، 2 کیا، 3 کیا، 4 کیا. نو، میک یور اون نمبر. اگر آپ کو سب سے پہلے کویسچن 5 اچھا آتا ہے تو ڈو اٹ. دوسرے نمبر پہ آپ کو کویسچن 7 آتا ہے اس کو کریں.
तीसरे नंबर पे क्वेश्चन 2 आता है उसको करें, चौथे नंबर पे क्वेश्चन 1 आता है उसको करें। हाँ, करते वक्त आपने उसका एक्चुअल जो क्वेश्चन नंबर है वो ज़रूर देना है। मसलन सबसे पहले मैं क्वेश्चन नंबर 5 कर रहा हूँ तो मैं क्वेश्चन 5 ही लिखूंगा, राइट। यानी आप सबसे पहले एग्जाम के अंदर अपने वो वाले पोर्शन को सॉल्व करें जो आपको अच्छा आता है। इससे एक तो ये है कि जो एग्जामिनेशन हॉल का प्रेशर होता है वो रिलीज हो जाएगा, आप कंफर्ट जोन में आ जाएंगे, प्लस इन्विजिलेटर्स भी देख लेंगे कि ये बच्चा शुरू से ही स्मूथ राइटिंग कर रहा है, अपना लिख रहा है, तो वो आप पे इतनी तवज्जो नहीं देंगे। लेकिन अगर आप शुरू में ही थोड़ा डिस्टर्ब हो गए, कोई ऐसा सवाल छेड़ बैठे जो आपको नहीं आता था, तो ऑब्वियसली आप उसको करते वक्त इधर उधर देखेंगे, कुछ सोचेंगे, कुछ करेंगे, तो उससे इन्विजिलेटर ख्याल करेगा कि शायद इसको पेपर नहीं आता और वो आप पे नज़र रखें। लेकिन अगर आप शुरू से ही उस पोर्शन को अटैम्प्ट कर रहे होंगे जहाँ पर आपकी ग्रेट कमांड है, तो आप खुद ब खुद जो है वो नॉर्मलाइज हो जाएंगे और अपना पेपर अच्छा कर लेंगे। टिप नंबर 8, इंस्टेड ऑफ चीटिंग, लुकिंग हियर एंड देयर और टेकिंग प्रेशर, रिकॉल योर मेमोरी। बजाय आपको कोई चीज़ नहीं आ रही और आप इधर उधर देखना शुरू कर दें या किसी से पूछना चाहें या कुछ करें, इसकी बजाय बेटा अपने ऊपर तवज्जो दें। याद रखें कि जैसे जैसे गाड़ी के गियर चेंज होते हैं उसकी स्पीड बढ़ती रहती है, पर आप गियर लगाने की बजाय एकदम दूसरे से की तरफ देख रहे हैं, तो इससे आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर खुद ब खुद अंडर प्रेशर हो जाएंगे। आपके दोस्त जो कंफर्ट जोन में बैठे हुए अपना पेपर सॉल्व कर रहे हैं वो भी डिस्टर्ब हो जाएंगे। अपने माइंड को आवाज़ दें। आपने एक अरसे तक पढ़ा हुआ है, इंफॉर्मेशन आपके पास है। हमारे एक्सपीरियंस पे आया है कि बहुत सारे बच्चे जो एक छोटा सा कोई पोर्शन नहीं आ रहा तो वो बेतकल्लुफ़ी से इधर उधर देख लेते हैं, थोड़ा बहुत पूछ लेते हैं। इट क्रिएट्स रियली बैड इंप्रेशन। आपको कोई ज़रूरत नहीं किसी से पूछने की, अपने आप को रिकॉल करें, अपनी मेमोरी पे जोर डालें और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ऐसी ऐसी चीज़ें आपके जहन में आएंगी जो आम रूटीन में नहीं आती। तो ऑब्वियसली जब आप उस प्रेशर से गुजरेंगे तो आपकी वो सलाहियतें जो अभी तक डिस्कवर नहीं हुई, अभी तक वो पोशीदा हैं, वो आपके सामने आएंगी। दुनिया का सबसे बड़ा असूल बता रहा हूँ, इस टिप को याद रखिएगा। जितने ज़्यादा आप ईमानदार होंगे, जितने ज़्यादा आप पॉजिटिव होंगे, आपके काम में बरकत होगी। याद रखें, मेरा इतने लंबे का एक्सपीरियंस है टीचिंग का, और मैं समझता हूँ कि वो बच्चे जो ईमानदार थे, पॉजिटिव थे, ज़्यादा नंबर नहीं ले सके, ज़्यादा बड़े ग्रेड नहीं ले सके, लेकिन वो ज़िंदगी के कामयाब इंसान बने। और वो बच्चे जो अच्छे नंबर लेते थे, अच्छे ग्रेड लेते थे, लेकिन थोड़ा बहुत जो है वो स्मार्टनेस शो करते थे, क्लेवरनेस शो करते थे, डिसऑनेस्टी और थोड़ा सा नेगेटिव होते थे, वो ज़िंदगी में कामयाब नहीं होंगे। ये ज़िंदगी का असूल बना लें कि मैंने जो भी करना है अपनी मेहनत से करना है, अपनी ईमानदारी से करना है, और ये सवाल नहीं आ रहा, मुझे आएगा और मैं करूँगा। आप बिलीव करें, आपका दिमाग अल्लाह ताला की वो मशीन है कि जिसमें अनगिनत इन्फॉर्मेशन है। अभी तक ह्यूमन माइंड को इतना यूज़ नहीं किया गया। तो आप जब अपने ऊपर रिलाई करेंगे तो फिर बरकतें और रहमतें भी शामिल होंगी, और यकीनी तौर पर आप गैबी मदद भी पाएंगे, और इस ऑनेस्टी की बेस पर आप अच्छा फ्यूचर जो है वो हासिल करेंगे। ये एक इम्पॉर्टेंट टिप है जो आपको प्रेशर से रिलीज़ करेगी कि टाइम का ख्याल रखें। छोटे छोटे टेस्ट दें तो खुद ब खुद जो है टाइम को यूज़ करें। आपको पता होना चाहिए कि मेरा पेपर इतने मार्क्स का है, उसमें इतने क्वेश्चंस आते हैं, हर क्वेश्चन को इतना टाइम मैंने देना है, मेरा स्टार्टिंग टाइम इतना होना चाहिए, मेरा एंडिंग टाइम इतना होना चाहिए। जब टाइम आपके सामने होगा तो बेटा आप पैनिक नहीं होंगे। अमूमन देखा गया है बहुत सारे स्टूडेंट बड़ा अच्छा पेपर करते हैं, आता भी है उन्हें, लेकिन वो बैलेंस नहीं कर पाते। वो आके बताते हैं सर टाइम थोड़ा रह गया था और मुझसे पूरा नहीं हो सका, और इस वजह से वो डिसअपॉइंटेड भी होते हैं। लिहाजा आपके पास हर चीज़ मैयर होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि कौन सा पोर्शन मुझे कितने टाइम में कर लेना चाहिए। याद रखें, हर एग्जामिनेशन हॉल में घड़ी लाजमी होती है, लिहाजा पहले ही नंबर पर घड़ी को नोट कर लें और अकॉर्डिंग टू वॉच चलें, अकॉर्डिंग टू टाइम चलें, तो आप देखेंगे कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बैलेंस पेपर करें, ये नहीं कि एक सवाल पर आपने बहुत ज़्यादा टाइम दे दिया है और दूसरे सवाल के वक्त आपके पास टाइम नहीं रहा और आपने इसको जल्दी जल्दी लिखा है। इससे आपका बैलेंस डिस्टर्ब हो जाएगा। अभी से अपने टेस्ट सेशन में अपने टीचर से
ضرور مشورہ کریں کہ کتنا ٹائم کس چیز کو دینا ہے، پورشنز کو ڈیوائیڈ کریں، اور بیٹا آپ اس اسٹریس پر، اس پریشر پر جو ایگزامینیشن ہال میں شارٹیج آف ٹائم سے آتا ہے، اس پہ لازمی طور پر قابو پا لیں گے۔ اہم ٹپ، ایگزامینیشن ہال کے درمیان اسمائل رکھیں، اپنا بیہیو اچھا رکھیں، اور یاد رکھیں انویجیلیشن سٹاف بھی انسان ہے، وہ بھی کسی نہ کسی اسکول کے ٹیچر ہیں، رسپیکٹ کے قابل ہیں، ان کو سلام کریں، ان سے اچھا بیہیو کریں، ان کے ساتھ کوئی بدتمیزی کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی وہ ہلکی پھلکی بات کہہ بھی دیتے ہیں، اگنور اٹ، ایکسیپٹ یور فالٹ، سے سوری۔ یہ چھوٹے چھوٹے لفظ ہیں جو آپ کو خود بخود جو ہے ان کا دوست بنا دیں گے، اور آپ پہ جو فائنل ایگزام کا پریشر ہے، ایگزامینیشن ہال کا پریشر ہے، وہ خود بخود ختم ہو جائے گا۔ آخری ٹپ، پیپر کرنے کے بعد لازمی طور پر اپنے پیپر کو پڑھیں، چیک کریں کوئی مسنگ تو نہیں ہے۔ سم ٹائم یہ ہوتا ہے ہم نے آف لکھنا ہوتا ہے، ہم ادھر آن لکھ جاتے ہیں، فور لکھنا ہوتا ہے، ٹو لکھ جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی مسٹیکس ہماری ہو جاتی ہیں۔ سم ٹائم ہم پراپر سینٹینس لکھ رہے ہوتے ہیں لیکن اتنی اسپیڈ سے لکھ رہے ہوتے ہیں کہ کچھ چیزیں مس ہو جاتی ہیں۔ ایٹ دا اینڈ اپنے کویسچن پیپر کو سامنے رکھ کے کاؤنٹ کریں کہ کیا آپ نے ریکوائرڈ اماؤنٹ میں جو کویسچنس ریکوائرڈ تھے وہ کر لیے ہیں اور کوئی مسٹیک تو نہیں ہے۔ بیٹا یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں جن کو آپ سامنے رکھیں گے، ضرور آپ کامیاب بھی ہوں گے، ایک اچھا پیپر کریں گے، اور ایگزام کا بھی کوئی پریشر نہیں ہوگا۔ یاد رکھیں، ایکشنز آر جج بائی انٹینشن، جو آپ کی نیت ہے ویسا ہی آپ کا عمل ہوگا، اور there is no shortcut of success and you can do it. So keep it up.